अस्सलाम वालेकुम। एक आम सी शाम, एक अचानक बजती हुई फोन कॉल और एक जुमला जिसने सब कुछ बदल दिया। एक बाप, एक बेटा, एक फैसला और एक ऐसी मुलाकात जो किसी ने सोचा तक न था। ये कहानी सिर्फ जज्बात की नहीं, ये इंसान के अंदर छुपी हकीकी ताकत की गवाही है। और सबसे अहम बात यह कि ये एक सच्ची कहानी है, ऐसी सच्चाई जो अफसाना लगती है, जिसने किसी के आंसुओं, फैसलों और कुर्बानी से जन्म ली है। आज आप जो सुनने जा रहे हैं वो सिर्फ एक वाकया नहीं, एक तब्दीली है। इंतकाम नहीं मगर कुछ और है। कत्ल का ये दर्दनाक कहानी कितनी अहमियत इख्तियार कर गई थी, इस बात का अंदाजा अखबारात की शय सुर्खियों से लगाया जा सकता है। लॉस एंजलिस टाइम्स ने लिखा, टीनेजर शॉट व्हाइल डिलीवरिंग पिज्जा, सेंसलेस एक्ट ऑफ वायलेंस शेक्स कम्युनिटी। दी सैन डिएगो यूनियन ट्रिब्यून ने लिखा, 20-year-old तारिक कमीसा गन डाउन, फादर रिस्पॉन्सेज विद फॉरगिवनेस नॉट रिवेंज। दोस्तों, लेकिन यह खबर सिर्फ चंद सत्रों तक महदूद न थी। यह खबर बाप के लिए क़यामत का ऐलान थी। ये 1995 का साल था, एक आम सा साल, एक ऐसा साल जिसमें दुनिया शायद अपने मामूल के मुताबिक चल रही थी। लेकिन अजीम कमीसा के लिए ये साल हमेशा के लिए ठहर गया। वो शाम जब फोन की घंटी बजी तो वो एक आम लम्हा लग रहा था, लेकिन जैसे ही दूसरी तरफ से आवाज आई, आपके बेटे तारिक को गोली मार दी गई है, अब वो इस दुनिया में नहीं रहा। ये खबर सुनते ही एक बाप के लिए वक्त जैसे थम गया हो, फिजा में जैसे एक सर्द लहर दौड़ गई हो और अजीम के कदमों के नीचे से जमीन खिसक गई हो। तारिक कमीसा सिर्फ 20 साल का नौजवान, एक ख्वाब, एक उम्मीद, एक नस्ल की नुमाइंदगी, सब कुछ मिट्टी में मिल गया। तारिक एक मेहनती और ख्वाब देखने वाला नौजवान था। दिन को तालीम हासिल करता, रात को पिज्जा डिलीवर करता, बस अपने ख्वाबों को हकीकत में बदलने की कोशिश करता था। लेकिन उस रात जब वो एक पिज्जा ऑर्डर देने निकला, उसे क्या मालूम था कि वो अपने ख्वाबों के साथ खुद भी खत्म हो जाएगा। रास्ते में एक गैंग के लड़कों ने उसे रोक लिया और सिर्फ 14 साल का एक लड़का टोनी एक्स ने उस पर गोली चला दी। एक लम्हे में सब कुछ खत्म हो गया। सिर्फ तारिक नहीं मरा, उसके साथ अजीम कमीसा का वजूद भी टूट गया। उसके ख्वाब, उसकी दुनिया, उसकी नस्ल का वारिस, सब कुछ राख बन गया। क्या आप सोच सकते हैं उस लम्हे की शिद्दत, वो दुख जो चीख नहीं सकता, वो आंखें जो अब कभी पुरुमीद ना हो सकी। और उस वक्त जब हर शख्स बदले की बात कर रहा था, जब इंसाफ का शोर मचाया जा रहा था, अजीम कमीसा ने कुछ और सोचा, कुछ ऐसा जो शायद दुनिया के लिए नाकाबिल यकीन हो। जैसे जैसे कत्ल के बारे में मालूमात मिलती गई, वो सोचने लगा, एक बच्चा सिर्फ 14 साल का बंदूक तामे कैसे पहुंच गया? ये तो खुद भी एक कुर्बानी था, महरूमी का, गुर्बत का। दोस्तों, कभी कभी गम इतना गहरा होता है कि वो सिर्फ दिल को नहीं तोड़ता, बल्कि रूह को भी झंझोड़ देता है। अजीम कमीसा के साथ भी ऐसा ही कुछ हुआ। तारिक के कत्ल के बाद अजीम कई दिनों तक गहरे सदमे में रहे, लेकिन एक दिन खामोशी के उस कमरे में जहां वो तन्हा बैठे थे, उन्होंने एक ऐसा रूहानी तजुर्बा किया जिसे वो आज तक नहीं भूले। उस लम्हे को बयान करते हुए अजीम कहते हैं, मैं फर्श पर बेहोश गिरा हुआ था, लेकिन मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मैं अपने जिस्म से बाहर निकल आया हूं। मैंने खुद को बाहर से देखा, एक मुर्दा शिकस्ता जिस्म। और तब मैंने एक आवाज सुनी, गोली के दोनों तरफ मजलूम खड़े थे। ये वो लम्हा था जिसने अजीम को बदल दिया। वो जान चुके थे कि टोनी एक्स सिर्फ एक कातिल नहीं, वो खुद भी निजाम का मारा हुआ बच्चा था। उस आवाज ने उनके गम को एक नया रुख दिया। वो सिर्फ बाप नहीं रहे, उसने एक मिशन का आगाज किया। तारिक कमीसा फाउंडेशन की बुनियाद रखकर उनका पैगाम वाज़ेह था, वायलेंस इज अ लर्न्ड बिहेवियर एंड इट कैन बी अनलर्न्ड। तशद्दुद सीखा जाता है और उसे दोबारा ना सीखना भी मुमकिन है। लेकिन दोस्तों, अजीम का असल इम्तिहान अभी बाकी था। चंद ही महीने गुजरे थे कि उन्होंने एक कदम उठाया, ऐसा कदम जिसकी तवक्को ना किसी ने की, ना किसी में हिम्मत थी। उन्होंने मुलाकात की टोनी एक्स के दादा से, ब्लेस फीलेक्स, एक खामोश बूढ़ा शख्स जिनके चेहरे पर निदामत लिखी थी और आंखों में वो दर्द जो शायद सिर्फ एक दादा ही महसूस कर सकता है, जिसका पोता एक मासूम जान लेने का मुजरिम था। फीलेक्स अपनी पोते की गलती का बोझ उठाए शर्मिंदगी के साए में जी रहे थे। वो कहते हैं, मैं उस दिन के बाद खुद को इंसान महसूस नहीं करता था। मैंने अपना खानदान, अपनी इज्जत और अपनी रूह सब कुछ खो दिया था। लेकिन अजीम, जिनका दिल नफरत के बजाय रोशनी से भरा हुआ था, उन्होंने वो किया जो शायद कोई और ना करता।
انہوں نے فیلیکس کو فاؤنڈیشن میں شمولیت کی دعوت دی۔ جی ہاں، ایک ایسا باپ جس کا بیٹا مارا گیا اور ایک ایسا دادا جس کا پوتا قاتل ہے۔ دونوں اب ایک ہی مقصد کے لیے متحد ہو رہے تھے۔ یہ صرف معافی نہیں تھی، یہ تبدیلی کی تحریک بن چکی تھی۔ اب وہ دونوں اسکولوں میں جا کر بچوں کو بتاتے تھے، ہتھیار اٹھانا آسان ہے لیکن اپنے درد کو روشنی میں بدلنا یہ اصل ہمت ہے۔ لیکن دوستو، کیا آپ جانتے ہیں عظیم کمیسا وہی نہیں رکے۔ دوستو، دو ایسے لوگ جن کی زندگیوں کا مرکز غم، دکھ اور اندھیرا تھا، اب ایک ساتھ کھڑے ہو کر امریکہ بھر میں ایک پیغام دے رہے تھے: معافی ممکن ہے اور ضروری بھی۔ یہ الفاظ صرف ایک جذباتی تقریر نہیں تھے، یہ وہ تجربہ تھا جو ان کے دلوں سے نکل کر لاکھوں دلوں میں اتر رہا تھا۔ ایسے دل جو کبھی نفرت، انتقام اور غصے کی آگ میں جلس چکے تھے۔ پھر آیا وہ دن سن 2000 میں۔ 5 سال بعد وہ لمحہ آیا جب عظیم کمیسا نے فیصلہ کیا کہ وہ اس نوجوان سے ملیں گے جس نے ان کے بیٹے کی جان لی تھی، ٹونی ایکس۔ ٹونی ایکس جیل کی سلاخوں کے پیچھے ایک تنگ کوٹری میں قید تھے۔ عظیم اس سے ملنے گئے۔ وہ دونوں 6 گھنٹے تک آمنے سامنے بیٹھے رہے۔ ایک باپ جس کی آنکھوں میں صبر اور دل میں ایک گہرا خلا تھا، اور ایک قاتل جس کی روح پچھتاوے کی قید میں سسک رہی تھی۔ خاموشی کے کچھ لمحوں کے بعد ٹونی نے نگاہیں جھکائی، آنکھوں میں نمی لیے کہا، میں جانتا ہوں کہ میں معافی کے لائق نہیں، مگر پھر بھی میں آپ سے، آپ کے خاندان سے معافی چاہتا ہوں۔ میں شرمندہ ہوں۔ اور پھر وہ ٹوٹ گیا۔ اس نے اپنی کہانی سنائی۔ مجھے میرے والدین نے بچپن میں چھوڑ دیا۔ 6 سال کی عمر میں میں اپنے دادا کے پاس بھیج دیا گیا۔ میرے لیے گینگ کلچر ہی دنیا بن گئی، وہاں جہاں بندوق طاقت تھی اور جرم زندگی۔ وہ الفاظ اس کے دل کی گہرائی سے نکل رہے تھے۔ اس کا چہرہ بجھا ہوا، آنکھیں جیسے ماضی کے اندھیروں میں جھانک رہی ہو۔ ایسا لگ رہا تھا کہ وہ اپنی زندگی کا سب سے تلخ راز بے نقاب کر رہا ہے۔ اور پھر عظیم کمیسا نے جس تحمل، وقار اور عظمت روح کے ساتھ جواب دیا، وہ لمحہ ہمیشہ کے لیے تاریخ بن گیا۔ میں تمہیں معاف کر چکا ہوں، اور جب تم آزاد ہو گئے میں چاہتا ہوں کہ تم میرے ساتھ کام کرو۔ یہ صرف معافی نہیں تھی، یہ نجات کی دعوت تھی، ایک نیا آغاز، ایک نیا راستہ، وہ راستہ جس پر چل کر ٹونی اپنی زندگی کو معنی دے سکتا تھا۔ اور آخرکار سن 2019 میں وہ لمحہ آیا جب 24 سال جیل میں گزارنے کے بعد ٹونی ایکس آزاد ہو گیا۔ اب وہ ایک سادہ سا انسان ہے، ایک پلمبر جو ایمانداری سے روزی کماتا ہے، لیکن اس کی اصل کامیابی وہ ہے، اب وہ طارق کمیسا فاؤنڈیشن کے بورڈ کا حصہ ہے۔ اسکولوں، جیلوں اور کمیونٹی سینٹرز میں جا کر وہ اپنی کہانی سناتا ہے، ایک قاتل کی کہانی جو نجات یافتہ ہے۔ وہ بچوں سے کہتا ہے، جرائم سے دور رہو کیونکہ جرم تم سے تمہاری انسانیت چھین لیتا ہے۔ اور پھر جب اس سے پوچھا گیا کہ کیا تم واقعی بدل چکے ہو، تو اس نے اپنی گہری سچ بولتی آنکھوں سے صرف اتنا کہا، ہاں، لیکن یہ آسان نہیں تھا، مگر یہ وہ سفر ہے جو مجھے انسانیت کی طرف لے آیا۔ یہ سفر اب صرف اس کی ذات کا نہیں رہا تھا، یہ اب دوسروں کی زندگیوں کو بھی نئی راہ دکھا رہا تھا۔ اور آج عظیم کمیسا اس نوجوان کو جس نے ان کے بیٹے کو مارا اپنا بیٹا کہتے ہیں۔ میں اسے طارق کی طرح چاہتا ہوں۔ اس میں مجھے ایک نئی زندگی کی جھلک نظر آتی ہے۔ طارق کی بہن اسے اپنا روحانی بھائی مانتی ہے۔ یہ صرف معافی نہیں، یہ روح کی آزادی تھی۔ یہ وہ مقام تھا جہاں نفرت کی زنجیریں ٹوٹ چکی تھی، جہاں دل درد سے گزر کر روشنی سے جڑ چکے تھے، جہاں انسانیت سب سے بڑی طاقت بن چکی تھی۔ اور جب ایک باپ اور ایک قاتل دونوں ہاتھ ملا کر دنیا کو بتاتے ہیں کہ معافی ممکن ہے، تو ہمیں یقین ہو جاتا ہے کہ انسان کی اصل طاقت بندوق میں نہیں، معافی میں ہے۔ دوستو، یہ تھی کہانی دکھ، پچھتاوے، معافی اور نئی زندگی کی۔